our armed forces are, ready, and there has been an attempt. Between the night 29th and 30th of April, we had credible news of some misplay or adventurism by Indian Air Force. Alhamdulillah, we made them to run back and turn back to India. Our Air Force moved swiftly, timely, and made them to run back and turn back to India. 29 और 30 अप्रैल की रात भारतीय हथियारों ने मिस एडवेंचर की कोशिश की, मगर इन्हें भागने पर मजबूर कर दिया। पाक फौज ने भारत के मुहिम जोई के अज़ाइम को लम्हों में नाकाम बना दिया। दुनिया को बता दिया किसी किस्म का एडवेंचर बर्दाश्त नहीं करेंगे, हम अलर्ट हैं। भारत ने जारहियत की तो भरपूर जवाब मिलेगा। पाकिस्तान किसी भी सूरत में पहला कदम नहीं उठाएगा। भारत खित्ते को जंग की तरफ धकेल रहा है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का तकरीब से खिताब, कहा सेंतास माहिदे को मअतल करना आलमी कानून की खिलाफ वर्जी है। हम अपने हिस्से का एक खतरा पानी नहीं छोड़ेंगे। पहलगाम ड्रामे का मकसद भारत में जारी तहरीकों से तवज्जो हटाना है। भारत के इक़दामात खित्ते और दुनिया के अमन के लिए खतरा हैं। पाकिस्तान की रियासत इस अफसोसनाक वाक़े में बिल्कुल मुलविस नहीं। हमारी सरजमीन कभी दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। आलमी बरादरी खित्ते की सूरत हाल का नोटिस ले। भारतीय झूठ बेनकाब हक़ाइक़ दुनिया के सामने पेश। वज़ीर इत्तलात अता ताहर का मुल्की और गैर मुल्की मीडिया नुमाइंदों के हमरा LOC का दौरा। सहाफ़ियों को LOC के दौरे के दौरान ब्रीफिंग। भारत ने गुज़श्ता चंद रोज़ में कई मरतबा हमले का मंसूबा बनाया, मगर बैकफुट पर गया। पाकिस्तान की अफवाज हर किस्म की भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। अपनी खुद मुख्तारी के दिफा के लिए हर हद तक जाएंगे। अता ताहर की गुफ्तगू, कहा ज़मीनी हक़ाइक़, मुकामी आबादी की गवाही और हालात का मुशाहिदा करके मीडिया ने भारतीय दावों की हकीकत देख ली है, जिन्हें भारत ख़याली दहशतगर्द कैंप्स करार देता रहा, वो आम शहरी आबादी के इलाके हैं। पाकिस्तान एक जिम्मेदार रियासत है जो न सिर्फ इलाकाई बल्कि आलमी अमन के लिए भी पुरअज़्म है। भारत इल्ज़ाम तराशी के बजाय अपने ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। भारतीय फौज के LOC पर पाक फौज के चेक पोस्टों पर बिला इश्तियाल फायरिंग। भारत ने नकियाल, कोयरेटा, नीलम और हाजीपीर सेक्टर्स में फायरिंग की। पाकिस्तान फौज ने तमाम सेक्टर्स पर दुश्मन की बिला इश्तियाल फायरिंग का मुंह तोड़ जवाब दिया। अफवाज पाकिस्तान दुश्मन की किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हर वक्त तैयार और पुरअज़्म है। सिक्योरिटीज राय, भारत के इक़दामात से इलाकाई अमन और इस्तेहकाम को खतरा लाहक है। सदर मुमलिकत आसिफ अली सरदारी से चीनी सफ़ीर की मुलाकात। दो तरफा उमूर और पहलगाम वाक़े के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान मौजूदा सूरत हाल पर गुफ्तगू। सदर का भारतीय हुकूमत के गैर ज़िम्मेदाराना और जारहाना बयानात पर इज़हार तशवीश। सदर मुमलिकत ने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ देने और चीनी हुकूमत की मुसलसल हिमायत को सराहा। चीनी सफ़ीर ने कहा, चीन जनूबी एशिया में अमन व इस्तेहकाम के लिए हमेशा पाकिस्तान की हिमायत करेगा। चीनी सफ़ीर ने पाक चीन पायदार और आजमूदा दोस्ती का अयादा किया। कहा, दोनों ममालिक आहनी बरादर हैं, हमेशा मुश्किल वक्त में एक दूसरे का साथ दिया है। कौमी असम्बली में भारतीय जारहियत के खिलाफ करारदाद लाने का फैसला। मुतफ़िक़ा करारदाद आज शाम कौमी असम्बली के इजलास में लाई जाएगी। भारतीय जारहियत और सरहद पार रियासती दहशतगर्दी पर बात की जाएगी। हुकूमत की तरफ से कौमी बयानिया और पॉलिसी वज़ा की जाएगी। सिंध तास मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर हुकूमत अपनी हिकमत अमली से अरकान को आगाह करेगी। भारत की इश्तियाल अंगेजी। UN की सलामती काउंसिल का बंद कमरा इजलास आज होगा। पाकिस्तान ने हंगामी इजलास की दरख्वास्त दी थी। पाकिस्तान सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली और भारत के जारहाना इक़दामात से आगाह करेगा। सदर सलामती काउंसिल का कहना है, इजलास कशीदगी कम करने में मददगार साबित होगा। आसिम इफ्तिखार इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। भारत ने जारहियत की तो मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। पाकिस्तान पुरअमन मुल्क और खित्ते में सलामती चाहता है। तर्जुमान पाक फौज ने दुश्मन पर फिर वाज़ेह कर दिया। वज़ीर इत्तलात अता ताहर और DG-ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की सियासी जमातों के अरकान को इन कैमरा ब्रीफिंग। DG-ISPR ने सियासी रहनुमाओं को पाक फौज की तैयारियों से आगाह किया। मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र कौमी सलामती के अमूर पर गौर। वज़ीर इत्तलात अता ताहर ने सियासी कायदीन को हुकूमती सिफारती इक़दामात और रियासती मौक़िफ़ से भी आगाह किया। PTI ने कौमी सलामती की सूरत हाल पर होने वाली ब्रीफिंग का बाइकआउट किया।
جہاں تک کل کے نہ پیش ہونے کا تعلق ہے تو پاکستان تحریک انصاف کا موقف یہی تھا کہ جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے اس کو سسپینڈ کرنا بھی ایک ایکٹ آف وار ہے. انڈیا کے خلاف ہم بالکل متحد ہیں اور فوج کے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ, اور پاکستان کے دفاع کے لیے پاکستان تحریک انصاف ہر جگہ پہ موجود ہوگی. سنتاس معاہدے پر بریفنگ نہیں, اے پی سی کا مطالبہ کیا تھا. پہلگام واقعہ اور بھارتی اقدامات کے خلاف ہم متحد اور پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا ٹاک, کہا پاکستان کے دفاع کے لیے پی ٹی آئی سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑی ہے. پاک بھارت کشیدگی میں کمی کے لیے سفارتی کوششیں تیز. ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا پاکستان کا دورہ. عباس اراغچی صدر آصف زرداری, وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے ملاقات کریں گے. دو طرفہ تعلقات اور عالمی امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. پاک ایران تعلقات اور خطے کی موجودہ صورتحال پر بات چیت کی جائے گی. ایرانی وفد کل اسلام آباد سے بھارت بھی جائے گا. امریکی شہری دہشت گردی کے خطرے کے پیش نظر بھارت کے سفر سے گریز کریں. امریکہ نے پاکستان اور بھارت کے لیے نئی ٹریول ایڈوائزری جاری کر دی. امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق جموں و کشمیر اور لداخ میں بدامنی اور حملوں کے خطرات ہیں. دہشت گردی کی وجہ سے وسطی اور مشرقی بھارت کے حصے غیر محفوظ ہیں. منی پور تشدد اور جرائم کی وجہ سے غیر محفوظ ہے. امریکی محکمہ خارجہ نے شہریوں کے لیے پاکستان بھارت سرحدوں پر مسلح تصادم کے خطرات کا خدشہ بھی ظاہر کیا. جارحیت میں پہل کی صورت میں جو جواب ہے وہ مودی کی عقل اور فہم سے بھی زیادہ خوفناک اور طاقتور ہوگا. پاکستانی اور کشمیری قوم اگر آپ سوشل میڈیا کو دیکھتے ہوں تو اس وقت جو ہے نا پانے کی بجائے جو قوم ہے سچویشن کو انجوائے کر رہی ہے. بھارت نے جارحیت کی تو جواب مودی کی عقل و فہم سے زیادہ ہوگا. جنگ شروع مودی کرے گا, ختم ہم کریں گے. وزیر اعظم آزاد کشمیر کی تنبیہ, مودی نے پاکستانی قوم کو اکٹھا کر دیا. مدارس کی بندش معمول کا عمل ہے, ممکنہ سرجیکل اسٹرائک سے کوئی تعلق نہیں. 10 سے 15 روز میں آزاد کشمیر میں مدارس کھل جائیں گے. وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انور الحق کی پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو. فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل سے متعلق انٹرا کورٹ اپیلوں پر سماعت. 9 مئی کو 39 مقامات پر حملہ کیا گیا. اصغر خان 3.5 سال نظر بند رہے. اس دوران بھی 9 مئی جیسا قدم کسی نے نہیں اٹھایا. اٹارنی جنرل کے دلائل, جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ سماعت کر رہا ہے. یمن سے اسرائیل کے بن گورین ایئرپورٹ پر حملہ. نیتن یاہو نے ایران پر حملے کی دھمکی دے دی. کہا حوثیوں کے ایرانی آقاؤں کو اپنی مرضی کی جگہ اور وقت پر جواب دیں گے. اسرائیلی وزیر اعظم کا غزہ اور لبنان میں خون ریزی کے بعد یمن پر بھی حملے کا اعلان. کہا بشار الاسد کا دھڑن تختہ اور حزب اللہ کو تباہ کر دیا. حماس تباہی کے قریب اور اب حوثیوں کی باری ہے. یمنی حوثیوں کا اسرائیل کی مکمل فضائی ناکہ بندی کا اعلان. کوئی اسرائیلی ہوائی جہاز یمنی ایئر اسپیس استعمال نہیں کر سکے گا. اسرائیلی سیکیورٹی کابینہ نے غزہ میں حملے کی توسیع کی منظوری دے دی. اسرائیلی میڈیا کے مطابق نیتن یاہو کی سیکیورٹی کابینہ نے غزہ میں حماس کے خلاف فوجی کارروائی کو مرحلہ وار بڑھانے کی منظوری دی. فیصلے کے تحت غزہ میں جاری حملوں کی شدت میں مزید اضافہ کیا جائے گا. عالمی برادری کا اسرائیل کے اقدام پر تشویش کا اظہار. اسرائیلی فورسز کی غزہ بھر میں وحشیانہ حملے جاری. 24 گھنٹوں میں اسرائیلی حملوں میں مزید 40 فلسطینی شہید, 125 زخمی.